अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक अगेन। हाउ आर यू? होपफुली यू आर ग्रेट फाइन। तो अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक ठाक। एक नई सुबह और एक नए व्लॉग के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। जी गाइस, सबसे पहले तो आप जी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन का बटन भी ज़रूर दबा दें। और यूट्यूब फैमिली डू सपोर्ट मी। तो चलिए करते हैं अपने व्लॉग का आगाज़। जी व्लॉग हमारा अर्ली मॉर्निंग से शुरू हो गया है। तो यहाँ पे बच्चे जा रहे थे पारा पढ़ने, तो मैंने भी लगा ली थी साथ-साथ मशीन जी। तो क्योंकि आपको पता है कि छुट्टी हमारी बहुत बिज़ी होने वाली होती है। आपको पता है कि जो हमारे पूरे वीक के पेंडिंग वर्क है वो हमारे इस डे जो मन के हॉलीडे होता है उस दिन को होती है हमारा सारा काम। सारा दिन तुल तलाइया जो रहंदे ने काम सारे एक ही दिन च हो जांदे ने। तो बातें-बातें तो होती रहेंगी, तो चलो करते हैं सबसे पहले काम की बात। तो काम की बात ये है कि आज का व्लॉग मेरा बहुत ख़ास है, क्योंकि हमें ये देखना है कि बच्चों को समझदार बनाना चाहते हैं, तो हमें कौन-सी गलतियाँ ऐसी हैं जो नहीं करनी चाहिए और इनकी शख्सियत को बदलने के लिए हमें कौन से ऐसे काम करने चाहिए। तो लेट्स स्टार्ट नाउ। चलते हैं अपनी बात की तरफ। हर हस्बैंड वाइफ़ के लिए माँ-बाप बनना एक बहुत ही खूबसूरत पल होता है। लेकिन दूसरी तरफ पेरेंट्स बनना इतना आसान काम भी नहीं है। कई मौके आते हैं जब हम खुद को पेरेंट के तौर पर बुरी तरह नाकामयाबी के तौर पर महसूस करते हैं। ताहम हर पेरेंट्स की ज़िंदगी में इसी तरह के उतार-चढ़ाव आते हैं। तो जी, इसी तरह से अच्छे पेरेंट बनने के लिए बस कुछ छोटी-छोटी बातों में ध्यान में रखकर आप एक अच्छे माँ-बाप साबित हो सकते हैं। तो सबसे पहले जो नंबर पॉइंट 1 चलते हैं, तो इन सबसे पहले नंबर 1 पे हम बात करेंगे कि इन पर फ़ख्र करें। हमें बच्चों को लान-तान नहीं करनी चाहिए, बल्कि अपने बच्चों का मुवाज़ना भी दूसरे बच्चों से नहीं करना चाहिए। चाहे आपके बच्चे आपके दोस्त हों, बहन-भाई हों या कोई आपको समझना चाहे। हर बच्चे को आपके लिए ख़ास होता है। तो कोशिश भी यही होनी चाहिए कि अपने बच्चों को किसी बच्चे से कंपेयर ना करें, या अगर आप अपने बच्चे को किसी से कमतर बताते हैं, तो वो आहिस्ता-आहिस्ता से कमतरी का शिकार हो सकता है और इसका एतमाद कमज़ोर होने लगता है। इसीलिए ये बहुत ज़रूरी होता है कि आप अपने बच्चे को वैसा ही कबूल करें जैसा कि वो है। इन्हें कभी सख्त सज़ा ना दें। जो बच्चा गलतियाँ नहीं करता और शरारत नहीं करता, वो बच्चा नहीं होता। बच्चा कभी भी मैच्योर नहीं होता, बल्कि अपनी उम्र के साथ-साथ ही मैच्योरिटी आती है। बात सिर्फ़ इतनी है कि इनकी सज़ा और मलामत जो है वो मुनासिब होनी चाहिए। हमें किसी भी हालत में जिस्मानी सज़ा अपने बच्चों को नहीं देनी चाहिए। बहुत सारी माएँ ऐसी हैं, मैंने देखी भी हैं, जो कि अपने बच्चों की जो टांग है उसको जला देती हैं। अगर आपने गाली निकाली तो मैं आपकी ज़ुबान जला दूँगी, या फिर सीज़र पकड़ लेती हैं, मैं आपकी जो है ना ज़ुबान वो काट दूँगी। इस तरह के मसाइल जो है ना आपके बच्चों को नेगेटिविटी में ले जाते हैं। कोशिश इस तरह से नहीं करनी कि आप डाँट-डपट से या बहुत ज़्यादा सख्ती से अपने बच्चों को समझाएँ, बल्कि सबसे बेहतर तरीका ये है कि प्यार से डील करें। जितना भी ज़िद्दी से ज़िद्दी बच्चा है, आप उसको प्यार से डील करेंगे तो वो बच्चा बेहतर होगा। जितनी आप सख्ती करेंगे वो बच्चा उतना ही ख़राब से ख़राबतर होता चला जाए। बीइंग अ पेरेंट्स बहुत सारी ऐसी बातें हैं, जो हमें बहुत मोहतात होके करनी पड़ती है। बेशक आपको कितना ही गुस्सा है, स्ट्रेस है, आपको किसी दूसरे बंदे की तरफ से, यानी कि कभी-कभार हस्बैंड डाँट देते हैं, तो उसका गुस्सा भी जो माँ है ना, वो बच्चे पे निकाल देती हैं, तो बेचारे बच्चे रह जाते हैं माँ का स्ट्रेस देखने के लिए। तो इस तरह से सास ने कुछ कह दिया, तो वो भी स्ट्रेस सारा बच्चों पे निकाल दिया। तो ये हम अपना स्ट्रेस तो निकाल लेते हैं, लेकिन अपने बच्चों को ज़ाहिरी तौर पर हम बीमार कर रहे होते हैं, और हमें ये बिल्कुल नहीं पता चल रहा होता कि हम अपना स्ट्रेस निकालते-निकालते अपने बच्चों को मरीज़ बना रहे होते हैं। तो कोशिश करनी चाहिए कि बच्चों के साथ आपका बर्ताव जो है, वो बहुत ही अच्छा हो। आपका दोस्ताना रवैया होगा, तो आपके बच्चे इंशाअल्लाह ताला बहुत अच्छे होंगे। इसी तरह से मेरी भी कोशिश होती है। कभी-कभार बच्चे ऐसे करते हैं, रात को ही चिल्लाना शुरू कर देते हैं कि मम्मा हम सुबह स्कूल नहीं जाएँगे। अगर हमें आपने पारे पे भेजा तो स्कूल नहीं जाएँगे, अगर स्कूल गए हैं तो पारे पे नहीं जाएँगे। सम टाइम मुझे गुस्सा भी आता है, लेकिन मैं कोशिश करती हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह इसी तरह से आप भी कोशिश करेंगे तो इंशाअल्लाह ताला आपके बच्चे भी अच्छे हो जाएँगे। तो फिर मैं कहती हूँ कि नहीं बेटा, अगर आपने हार मान ली तो आप नाकाम हो जाओगे। तो आपने हार बिल्कुल नहीं माननी। आपने एक ऐसा बच्चा बनना है, कितना अच्छा बच्चा बनना है कि लोग आपको फ़ॉलो करें। ना कि आप ऐसा बच्चा बनो कि लोग कहें कि इस तरह का बच्चा ना हो। तो आपने अच्छे बच्चा बनना है, तो अच्छा बच्चा बनने के लिए हमें थोड़ी-सी एफ़र्ट करना पड़ेगी। थोड़े से दिनों के लिए, थोड़े से सालों के लिए हमें कुछ मतलब पल ऐसे आएँगे, मोमेंट ऐसी होंगी जो हमें अच्छा नहीं लग रही होंगी, लेकिन हमें वो करना होगा।
تو آپ کو ایسا بس تھوڑی دیر کے لیے مشکل آئے گی، تھوڑی دیر کے لیے آپ ایفرٹ کرو گے تو انشاء اللہ تعالیٰ آپ بہت اچھے سکسیزفل لائف اسپینڈ کرو گے، تو پھر آہستہ آہستہ ایسی باتیں جو ہے نا بچوں کو دل کو باتتی ہیں، بچے بہت سائلنٹلی آپ کی بات کو سن رہے ہوتے ہیں بلکہ عمل بھی کر رہے ہوتے ہیں۔ تو اسی طرح سے کوشش کرتے رہنا چاہیے کہ اپنے بچوں کے ساتھ دوستانہ رویہ رکھیں، ان کی مشکلات کو سمجھیں، اگر وہ کوئی بات آپ کو بتانے آ رہا ہے تو اس کی بات کو غور سے سمجھیں۔ آپ نے کبھی دیکھا ہوگا کہ بچہ آپ کو بات بتا رہا ہے، آپ نے ڈانٹ دیا چپ کرو، جھٹک دیا ہے، تو آپ کو اس کا مطلب اس کا فیس ریئیکشن دیکھنا، اس کو کتنا آکورڈ فیل ہو رہا ہوگا، وہ کیسا فیل کرے گا کہ میرے پیرنٹس ہی میری مشکلات کو نہیں سمجھتے، میری بات کو نہیں سمجھتے، تو پھر وہ نا گھر کی بجائے باہر کے لوگوں سے دوستی کرنا شروع کر دیتا ہے اور باہر شیئر کرتا ہے اپنا دکھ۔ تو پلیز اپنے بچوں کو سنیں، ان کو سمجھیں۔ اس طرح سے بچے جو ہے نا خراب ہو رہتے ہیں، اکثر کہا جاتا ہے کہ بچوں کو زیادہ پیار کریں گے تو خراب ہوگا، میرے خیال میں یہ بالکل بھی صحیح طریقہ نہیں ہے۔ والدین کی سب سے بڑی خوبی یہ ہے کہ ان کو پیار کریں، ان کو سینے سے لگائیں، آپ کہیں گے میرا بیٹا ادھر آؤ، میرے مجھ سے حگ کرو، ادھر آؤ میرا بیٹا، میں آپ کو اپنے گلے لگاؤں، تو بچے جو ہے نا جتنا بھی غصے میں ہوں گے تو پھر آہستہ آہستہ بچے جو ہے نا پلائٹلی وے کی طرف آتے جائیں گے۔ تو اسی طرح سے کوشش کرتے رہنا چاہیے، اپنے بچوں کو گھر میں ہی رکھیں، باہر کی دوستیوں سے بچائیں، آپ کو پتہ ہے کہ حالات کیسے چل رہے ہیں، تو اسی طرح سے بچوں کو اپنے دوست بنائیں، گھر میں ایسا ماحول پیدا کریں، تھوڑی بہت ایکٹیویٹی دیں بچوں کو، جو بچے جسے ٹوائز کے ساتھ کھیلنا پسند کرتے ہیں ویسے ٹوائز لا کر دیں، کلرنگ بکس لا کر دیں، بچوں کے لیے ایسی ایکٹیویٹیز مہیا کریں کہ بچوں کو باہر جانے کی ضرورت نہ پڑے۔ تو اسی طرح سے کوشش کرتے رہنا چاہیے، اور ساتھ ساتھ آپ لوگ میری روٹین بھی دیکھ رہے ہیں، یہاں پہ شام ہونے کو آئی تھی اور مجھے یہ ٹینشن ہو رہی تھی کہ یار ہنڈیا بنا لوں، صبح اٹھ کے بنانی پڑے گی، تو آج تو میں نے آپ نے دیکھا ہے میری روٹین میں نے بنائی تھی بریانی، تو بریانی ہم نے دوپہر میں ہی کھائی اور اس کے بعد میں نے کہا چلو صبح والی ٹینشن بھی میں ابھی ختم کر لوں۔ تو کہتے ہیں نا کہ ٹائم سے پہلے کام کو مینیج کر لے تو زندگی میں کچھ بھی مشکل نہیں ہوتا، تو اسی طرح سے کوشش کرتے رہا کریں کہ لاپرواہی اور سستی نہ کریں، جو کام آپ کے پاس چیزیں پرووائڈ ہیں تو آپ اس کو ٹائم سے پہلے کرنے کی عادی بنائیں، اس طرح سے گھر کا ماحول بھی اچھا رہتا ہے اور آپ بھی پرسکون رہتے ہیں۔ زندگی میں کوئی چیز بھی آپ کو ڈش میں رکھ کر نہیں ملتی بلکہ اس کے لیے آپ کو محنت کرنی پڑتی ہے، تو اسی طرح سے زندگی میں ہر چیز آسانی سے نہیں ملتی، کہتے ہیں نا کہ زندگی آسان نہیں ہوتی بلکہ زندگی کو آسان آپ بنانا پڑتا ہے، کچھ محنت کر کے، کچھ صبر کر کے اور بہت ساری مشکلات کو فیس کر کے ہارڈنیس کو آتی ہیں زندگی میں کہ ان کو بہت پیشنٹلی فیس کیا جائے، تو اس طرح سے جو لائف ہے نا بہت اچھی گزرتی ہے۔ تو اسی طرح سے بچوں کے معاملے میں بھی ہمیں محتاط رہنا چاہیے، بچوں کو سننا چاہیے، بچوں کو پیار سے ڈیل کریں گے تو آپ کا بچہ جو ہے نا آپ کو دوست سمجھے گا، ہر طرح کی بات آپ سے شیئر کرے گا اور مشورہ بھی آپ سے ہی لے گا۔ اسی طرح سے نئی سے نئی ویڈیوز آپ تک آتی رہیں گی، آپ کے لیے کارآمد ثابت ہوں گی، تو ان شاء اللہ تعالیٰ آپ میری ویڈیو کو فل واچ کیا کریں اینڈ تک، اور اس طرح سے آپ تک نئی سے نئی ویڈیو آئے گی۔ میری کوشش یہی ہوتی ہے کہ میں نا اپنے ہر ولاگ کے ذریعے کوئی ایسا میسج دوں جو بہت ساری دیکھنے والی میری بہنیں ہیں یا بھائی جو بھی میرا ولاگ دیکھتا ہے ان کو کچھ نہ کچھ سیکھنے کے لیے ملے۔ میں نے بھی بہت کچھ سیکھا ہے، میں بھی اپنے سے سینئرز کے ولاگ جب دیکھتی ہوں تو میں نے اتنا کچھ سیکھا ہے، یقین مانیں کہ میں آپ کو لفظوں میں بیان نہیں کر سکتی، تو اس لیے میری بھی کوشش ہے کہ میں اپنے ولاگ کے ذریعے کچھ نہ کچھ ایسا بتاؤں جو آپ کے لیے کارآمد ثابت ہو۔ تو اسی طرح سے جو نیو ویورز ہیں پلیز وہ میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کر دیا کریں، آپ کے موٹیویشن سے سے آگے کام ہوتا رہے گا۔ اسی طرح سے اپنے ایکسپیرینس لائف سے آپ کے پاس آپ کے ساتھ اپنی ٹپس اور اپنا ایکسپیرینس ایسے شیئر کروں گی انشاء اللہ تعالیٰ کہ میں نے اپنی لائف کو کس طرح سے آسان بنایا ہے، کس طرح سے اچیومنٹ کی ہے اور الحمدللہ آج سکسیزفل لائف اسپینڈ کر رہے ہیں۔ اسی طرح کوشش کر کے ہسبینڈ کا ساتھ دیجیے، اگر آپ کے پاس کچھ ایسا ہے تو دعا میں یاد رکھیے گا اپنی آپوں کو۔ اللہ حافظ۔